बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल अदरीस भट्ट। नाज़रीन, पाकिस्तान में जिस कदर हालात ख़राब हैं, गरीब को 2 वक्त खाने के लिए रोटी मैसर नहीं है, उस वक्त में हमारे सदर पाकिस्तान, हमारे वज़ीर आज़म अपने कैंप ऑफिसेज़ की तादाद में किस तरह इजाफ़ा कर रहे हैं, उनके माहाना या सालाना बजट कितने करोड़ों या अरबों रुपए है, ये आज मैं आपको अपने व्लॉग में डिटेल अर्ज करूँगा कि किसने कितने पैसे माले गनीमत के उड़ाए। और मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँगा जो बहुत बड़ी ब्रेकिंग है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने तमाम कॉम्प्रोमाइज़, तमाम खामोश मायदे, तमाम एग्रीमेंट्स को तोड़ने का फ़ैसला कर लिया है और अब सेनेट इलेक्शन और ईद के बाद क्या होने जा रहा है, बड़ी तादाद में उखाड़ पछाड़ का फ़ैसला कर लिया गया है। उसमें कौन कौन से अफसरान तब्दील होंगे और उनको तब्दील करने की बुनियादी वजूहात क्या होंगी, इसके लिए नवाज शरीफ साहब ने अपनी तमाम फहरिस्तें जो हैं वो मरतब कर ली हैं। अब तीसरी बात मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँगा, पिंडी से कामयाब होने वाले हनीफ अब्बासी साहब जो शहबाज शरीफ साहब के बहुत करीबी समझे जाते हैं, वो इस रमज़ानुल मुबारक में इंतहाई परेशानी, इंतहाई मतलब उनके तोते उड़े में हैं, वो दुबई के कौन से होटल में क्या कर रहे हैं। काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए। मैं आपका बड़ा ही मशकूर रहूँगा करंट अफेयर्स की अपडेट के लिए, एक्सक्लूसिव ख़बरों के लिए और ऐसी तमाम सियासी ख़बरें जो ये हमारे सियासतदान जो हैं वो पाकिस्तान के अवाम के हकूक़ को पामाल कर रहे हैं, वो आपकी खिदमत में बर वक्त मैं आपकी पेश करता रहूँगा। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं। मतलब कैंप ऑफिसेज़ के हवाले से आपने हाल ही में ख़बर पढ़ी होगी कि नोडेरो हाउस और लाड़काना रेस्ट हाउस को सदर का कैंप ऑफिस डिक्लेयर कर दिया गया है। ये महज एक ख़बर नहीं है। कैंप ऑफिस का मतलब आप सब जानते हैं, मगर मैं उन लोगों के गोश गुजार करना चाह रहा हूं जो कैंप ऑफिस का मतलब नहीं जानते। कैंप ऑफिस में एक सुई से लेकर एक गाड़ी से लेकर फर्नीचर से लेकर बिजली से लेकर पानी से लेकर अशियाए ज़रूरिया, खाना पीना, तमाम आपका मैस, तमाम आपका मतलब तमाम दरो दीवार, तमाम चीज़ें जो हैं वो सरकार के खाते में चली जाती हैं। वहाँ पे सिक्योरिटी करने वाले लोग, वहाँ के माली, वहाँ के कुक, वहाँ के मुलाजिम, वहाँ की गाड़ियाँ, वहाँ के पेट्रोल, वहाँ के मोबाइल, वहाँ के मतलब केबल का बिल, इवन के कोई चीज़ ऐसी नहीं है, यानी कि वहाँ पे जो कपड़े इस्तेमाल होने हैं वो भी वो कैंप ऑफिस में सरकार के खाते में से आने हैं। वहाँ जो खाने खाए जाने हैं वो भी सरकार के खाते से आने हैं, यानी कि उनके खाते में जमा होने हैं। तो नोडेरो और ये लाड़काना रेस्ट हाउस जो है, फ़िलहाल पहले उन्होंने तरजीह दी है आसिफ अली ज़रदारी साहब ने कि इनको मैं कैंप ऑफिस डिक्लेयर कर दूं। इसलिए कैंप ऑफिस डिक्लेयर नहीं किया कि आसिफ अली ज़रदारी साहब ने उधर जाके रहना है और उनको उधर अखराजात की कोई प्रॉब्लम होगी, नहीं। आसिफ अली ज़रदारी साहब के जो हल्के के लोग हैं, जो उनके करीबी लोग हैं, वो उधर चिल मारेंगे, मौजें मारेंगे, मस्तियाँ करेंगे, वो उधर रहेंगे। उनका साइन जो है वो सदर पाकिस्तान है और ये करोड़ों रुपए का, मैं आगे चल के आपको बताता हूँ करोड़ों अरबों के बिल कैसे ठोकेंगे। अब अगले मरले में मेरी इतला ये है कि आसिफ अली ज़रदारी साहब बिलावल हाउस कराची और बिलावल हाउस लाहौर को भी कैंप ऑफिस डिक्लेयर कर देंगे। अच्छा, मैं आपको आगे चल के ये बताता हूँ, फ़िलहाल तो ये बताया मैंने आपको। अच्छा, माजी में इन्होंने जो कैंप ऑफिस बनाए हुए थे आसिफ अली ज़रदारी साहब ने जब वो सदर पाकिस्तान थे, एक बात आपने ज़हन में रखनी है, वज़ारत आला सिंध भी इनके पास थी। उसका SNGAD का जो बजट है वो बेदरेक है, वो उसका कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, वो उसका ऑडिट है ही नहीं, उसका पता ही नहीं है कि वो कितना है, वो अरबों में ही होगा। अच्छा, ये मासूम सा एक बजट है थोड़ा सा जो उन्होंने खर्च किया है अपने कैंप ऑफिसेज में।
انہوں نے 4.5 ارب روپیہ استعمال کیا ہے اپنے پچھلی صدارت کے دور میں کیمپ آفسز میں. ایگزیکٹ رقم ہے 4 ارب 35 کروڑ اور 80 لاکھ 90 ہزار روپیہ. یہ ان کے کیمپ آفسز میں خرچ ہوئے ہیں. اب اس کے علاوہ میاں نواز شریف صاحب سابق وزیر اعظم تھے 2013 سے لے کے 2017 تک. ان کے کیمپ آفسز جس میں ڈیفینیٹلی جاتی عمرہ ہوگا، ماڈل ٹاؤن 180H ہوگا، اور اس میں انہوں نے ماشاءاللہ انہوں نے بھی آصف علی زرداری صاحب کے شانہ بشانہ چلتے ہوئے تقریباً آپ سمجھیں کہ 4.25 ارب روپیہ جو ہے وہ خرچ کیا ہے، اور ایگزیکٹ رقم ہے 4 ارب 61 کروڑ 41 لاکھ 18 ہزار روپے. ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے خرچ کیا. اس کا یہ وہ رقمیں ہیں جس کا ہمیں کوئی پتہ نہیں ہوتا. اچھا، شہباز شریف صاحب اب خادم اعلیٰ ماشاءاللہ. شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے حضور مطلب خادم اعلیٰ ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے پھر وہ خادم اعلیٰ جو ہیں وہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتے ہیں، انہوں نے پھر زیادہ ہی کام ڈالنا ہوتا ہے. یہ جو ڈاؤن ٹو ارتھ لوگ ہوتے ہیں نا، یہ کام ذرا زیادہ ٹھوک کے ڈالتے ہیں. تو یہ جو ہمارے جیسے ہوتے ہیں نا، ہم یہ کر کے رہتے ہیں پلے، وہ کیا کہتے ہیں پنجابی کی مثال، پلے نہیں تیلا تے کر دی میلا میلا. انہوں نے جناب 8.9 ارب روپیہ استعمال کیا ہے اپنے کیمپ آفسز میں. ایگزیکٹ رقم ہے 8 ارب 72 کروڑ اور 70 لاکھ روپیہ. یہ کیمپ آفسز میں استعمال ہوا ہے. اب آپ کو سمجھ آئیے کہ کیمپ آفس ہوتا کیا ہے. میں کہ کہیں آپ یہ نہ سمجھے کیمپ آفس انہوں نے ڈکلیئر کر دیا کہ صدر دی ذرا سیکیورٹی اتنے ٹھیک ہوئے گی. آپ سمجھیں خاقان عباسی صاحب بڑے سادہ لو آدمی تھے. وہ کہتے تھے میں پرائم منسٹر ہاؤس میں تو رہتا ہی نہیں ہوں، میں تو اپنے گھر میں رہتا ہوں. میں تو ایک وہ ان کی بڑی تصویر وائرل ہوئی تھی، آپ کو یاد ہے، مری کے ایک ڈھابا ہوٹل کے باہر وہ بیٹھ کے چارپائی پہ کسی کے ساتھ روٹی کھا رہے تھے. ماشاءاللہ جزاک اللہ، کھرب پتی آدمی ہیں، ایئر بلیو کے مالک ہیں، بڑے سادہ لو آدمی ہیں، بڑے نفیس آدمی ہیں، بڑے خاندانی آدمی ہیں. انہوں نے ایک سال چی جناب 35 کروڑ روپے خرچتا سی اپنے کیمپ آفس تھے. یعنی کہ انہوں نے اپنے گھر کو ہی کیمپ آفس ڈکلیئر کر دیا نا. انہوں نے ایک سال میں، وہ ان سے بھی تیز تھے، وہ فراری پہ تھے، انہوں نے 35 کروڑ روپے جناب اعلیٰ خرچ کر دیا. اچھا، جو پیچھے رہ گئے ہیں نا معصوم، وہ رہ گئے ہیں گیلانی صاحب. گیلانی صاحب جب وزیر اعظم تھے انہوں نے لاہور اور ملتان کے گھروں کو کیمپ آفسز، انہوں نے 5 کیمپ آفسز بنائے تھے، ملتان میں بھی، لاہور میں بھی، آئی تھنک اسلام آباد میں بھی کوئی ہوگا. تو انہوں نے کچھ نہیں کیتا، انہوں نے ایویں نہ ہی بدنام کیتا. 25.5 کروڑ روپے استعمال کیا. یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. میرا خیال ہے کہ گیلانی صاحب جو ہیں ان اخراجات پہ کم توجہ دیتے تھے. دوسرے اخراجات ان کے جب وہ وزیر اعظم تھے تو ان کے صاحبزادوں کی بہت کہانیاں جو ہیں وہ مشہور ہوئی تھیں اور زبان زد عام ہوئی تھی. میرے خیال وہ اس پہ زیادہ توجہ دیتے تھے، وہ ان چیزوں پہ نہیں ہولی ہینکی پینکی نہیں کرتے تھے. اچھا، اب صورتحال یہ ہے کہ جب ان سب کے کیمپ آفسز میں اربوں خربوں روپے خرچ ہوتے ہیں تو آنے والے وقت سے ڈریں کہ غریب آدمی کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے. تو ہم سارا ملبہ ڈال دیتے ہیں افسر شاہی پہ، فلاں پہ، ٹمکاں پہ. چلیں چھوڑیں، خیر دفعہ کریں. یہ معصوم لوگ ہیں، اتنے کوئی پیسے نہیں کھا لیے انہوں نے. ہمیں بس ہم جرنلسٹوں کی عادت ہوتی ہے بات کا بتنگڑ بنانے کی. تو آپ پریشان نہ ہوں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. دوسری بات میں آپ کو یہ بتانے والا ہوں جناب والا کہ حالات یہ ہیں، ابھی حالات یہ ہیں کہ حنیف عباسی صاحب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ کو پتہ ہے ان پہ ایفیڈرین کا کیس بھی بنا تھا. ڈیفینیٹلی وہ کچھ سیاسی شاید انہیں نشانہ بنایا گیا تھا. میں اس کے بارے میں کوئی کنفرم نہیں. حنیف عباسی صاحب جماعت اسلامی کے ورکر تھے. جماعت اسلامی سے وہ مسلم لیگ نون میں آئے، اور مسلم لیگ نون میں محسن نقوی کی طرح انہوں نے بھی تیزی سے ذہنیں جو ہیں وہ طے کیے، اور وہ شہباز شریف صاحب کے بہت کلوز ہو گئے. ملک ریاض صاحب آج کل ان سے شدید ناراض ہیں. ملک ریاض صاحب یہ کہتے ہیں کہ حنیف عباسی جو کچھ بھی ہے وہ میری وجہ سے ہے. حنیف عباسی جب جماعت اسلامی سے PMLN میں آئے تھے تو مسلم لیگ کی ایک اعلیٰ شخصیت نے ریکویسٹ کر کے ملک ریاض صاحب سے حنیف عباسی صاحب کو گھر دلوایا تھا. ان کے پاس رہنے کے لیے گھر نہیں تھا. جماعت اسلامی دی سیاست کرو گے تو پھر آئندی ہوئے گی.
کہ उत्थे घर ना लभेगा ना कुछ। जिस तरह ही उन्होंने पैर कढ़िया उस तरह ही उन्होंने घर लभ गया। अब उसके बाद भी उनके साथ वो बहुत कुछ करते रहे। एक्चुअली पीछे वाकया क्या है? वाकया ये है कि साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी चौधरी तनवीर जो इस वक्त साबिक सेनेटर हैं PMLN के, उनके बेटे इस वक्त MNA हैं PMLN के, उनके अजीज हैं चौधरी अदनान। चौधरी अदनान साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी थे। चौधरी अदनान का इलेक्शन के 4 रोज बाद यानी कि आई थिंक सो के 12 या 13 फरवरी को मर्डर हो गया था। इसका मुकदमा चौधरी तनवीर साबिक सेनेटर मुस्लिम लीग नून और चौधरी उसामा उनके बेटे मुस्लिम लीग नून के सिटिंग MNA इन पर और कुछ और लोगों पर दर्ज हुआ था। ये उसके बाद रुपोश हो गए थे। ये रुपोश होने के बाद जब वापस आए तो उन्होंने अपनी राहदारी बेल कराई, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हनीफ अब्बासी साहब भी इनके साथ बैठे थे। हनीफ अब्बासी साहब जब बैठे थे तो इन्होंने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो तकरीबन कत्ल का रुख जो है मलिक रियाज की तरफ कर दिया और उस पर डाल दिया। मेरा मलिक रियाज साहब का ये ख्याल था ये किसी की, वो आजकल पता है आपको खुद क्राइसिस में, ये किसी की इमाम पर ऐसा कर रहे हैं। मलिक रियाज जो है वो चौधरी तनवीर पे तो गर्म नहीं हुए, वो हनीफ अब्बासी साहब पे गर्म हुए। हनीफ अब्बासी साहब ने इधर सज्जे खब्बे काफ़ी मिलते हैं तरले किए उनसे माफ़ी तलाफ़ी के कि मुझे तो उन्होंने बिठा लिया था, मुझे तो पता ही नहीं था, मुझे तो पता ही नहीं लगा उन्होंने क्या किया। तो वो तो मैं उनकी ज़बान थोड़ी पकड़ सकता था, मेरे से गलती हो गई, माई बाप मुझे माफ़ कर दें। मलिक रियाज साहब उनके इन्वेस्टर भी हैं और उनका इलेक्शन पे भी अच्छे खासे करोड़ों रुपया देते हैं। कोई ऐसी बात नहीं है, करोड़ों रुपया कोई बात नहीं है, एक अच्छे इंसान पे लगाने ही चाहिए। तो इसमें कौन सी बात है? आप भी अगर अच्छे हैं तो आप पे भी लोग लगाते होंगे, अगर नहीं अच्छे मेरे जैसे हैं तो फिर आप पे नहीं लगाते होंगे। तो कहने का मकसद ये है कि वो फिर डर गए और वो फौरी तौर पर दुबई चले गए। एमरेट्स होटल में ठहरे हुए हैं। मलिक रियाज साहब के सराउंडिंग में लोगों के पैर पड़ रहे हैं, मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि मलिक साहब से एक मुलाकात करा दें और उन्हें कहें रोज़ रमज़ान का महीना है, मुझे माफ़ कर दें। हनीफ अब्बासी साहब का ये ख्याल है। अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि उनकी मलिक रियाज साहब के बगैर सर्वाइवल क्यों नहीं है। इसका मतलब इसके अंदर काफ़ी सारे राज हैं। तो चलो फिर कभी सही ये राजों पे भी पर्दा उठाएंगे। जब हम इतनी खबरों पे पहुंच जाते हैं तो ये भी हमारे हाथ आ ही जाएगी खबर। अभी तक बहरहाल उनकी माफ़ी तलाफ़ी नहीं हुई। अब जनाब मैं आ जाता हूँ मियाँ नवाज शरीफ साहब पे। मियाँ नवाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि मोहसिन नकवी साहब जब से मतलब वज़ीर दाखिला बने हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब को बड़ी शिद्दत से ये फ़ील हो रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट ने उनके साथ ज़्यादती की, ये मायदे का हिस्सा नहीं था। फिर उसके बाद औरंगज़ेब साहब को जब वज़ीर ख़जाना बनाया गया तो इसहाक़ डार साहब के साथ बड़ी ज़्यादती हुई, ये भी मायदे का हिस्सा नहीं था। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने यहाँ तक तो बर्दाश्त किया। अब उन्होंने जब अपनी बेटी को वज़ारत आला दिलवा दी है तो दूसरा एक खामोश मायदा था जिसमें चीफ सेक्रेटरी पंजाब, IG पंजाब और CCP लाहौर और तमाम RPOs, कमिश्नर्स, DCs, DPOs को ना तब्दील करने का मैसेज दिया गया था मरियम नवाज साहिबा को, मियाँ नवाज शरीफ साहब को, इसलिए कि उनको ये कहा गया था कि इन्होंने PTI के हवाले से बहुत ही फ्रंट फुट पे खिदमात अंजाम दी हैं और हमारे ये वफादार ऑफिसर्स हैं, इनको तब्दील किसी सूरत नहीं करना चाहते। जिस पे मरियम नवाज साहिबा ने टावन ट्रांसफर पोस्टिंग कर दी थी, कोई सैकटरी इत्थों चुकिया उत्थे लाता, उत्थों वाला इत्थे ला लिया, जेड़े कोई मतलब लवारिस सन जिनका उनसे ताल्लुक नहीं था। मैं लवारिस उनको खुदा न खास्ता कह रहा हूँ, लवारिस तो कोई नहीं होते, वैसे जिनका ताल्लुक मतलब आस्ताना आलिया से नहीं था। तो आस्ताना आलिया से जिनका ताल्लुक था वो डटे रहे। अब मरियम नवाज साहिबा उस वक्त शदीद गुस्से में आ गई जब मैंने आपको पता है पिछले दिनों एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने कहा था कि डॉक्टर उस्मान अनवर जो हैं वो तब्दील होके सेक्रेटरी दाखिला जा रहे हैं और मोहसिन नकवी साहब उनकी लॉबिंग कर रहे हैं और उनको उधर लगाया जाएगा। मैंने उससे पहले एक और व्लॉग किया था, वो भी YouTube पे फैसल अदरीस ऑफिशियल पे मौजूद है, जिसमें मैंने कहा था कि सेक्रेटरी दाखिला के अंडर 4 मेजर जनरल रैंक के ऑफिसर होते हैं सर्विंग, जिसमें 4 DG रेंजर होते हैं और 2 DG FC होते हैं। ये मेजर जनरल्स जो हैं रिपोर्टेड होते हैं, रिपोर्ट करते हैं सेक्रेटरी दाखिला को, और जब सेक्रेटरी दाखिला टेलीफोन मिलाता है तो उनका ऑपरेटर उन्हें पहले लाइन पे लाता है तो फिर साहब को लाइन पे लेता है। तो वो ग्रेड 21 के अफसर को किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं करेंगे कि वो सेक्रेटरी दाखिला लग जाए और वो हो भी पुलिस का।
اس پہ میں نے آپ کو کہا تھا انہوں نے چیف آف جنرل اسٹاف کو اپنے تحفظات سے آگاہ کر دیا ہے. میں اس بات پہ متفق تھا. میرے ایک دوست گو کہ وہ بہت اچھے انسان ہیں, ان سے میری قدرتی طور پہ بات ہو گئی. انہوں نے کہا یہ تو ایشو ہی کوئی نہیں, یہ تو کل نوٹیفیکیشن ہونے والا ہے, یہ تو نوٹیفیکیشن ہو رہا ہے, تو نوٹیفیکیشن ہوگا تو عثمان اوپر چلا جائے گا اور فلاں جو ہے وہ آئی جی آ جائے گا. دیکھیں میں بھی انسان ہوں, مجھے بھی معاف کر دیں, میں تھرک گیا, میں رہ گیا اس پہ شرمندہ بھی بہت ہوں آپ لوگوں سے. میں نے ویلاگ کر دیا کہ عثمان انور جا رہے ہیں. اس ویلاگ کے جواب میں مجھے رائٹ لیفٹ سے, مطلب عثمان انور صاحب کے جو رائٹ لیفٹ پہ لوگ ہوتے ہیں, انہوں نے ٹیلی فون کالز بھی کی, انہوں نے انڈائریکٹ مجھے میسیجنگ بھی کی میرے ساتھ, اور مجھے یہ میسج بھی دیا کہ عثمان انور صاحب کہیں تشریف نہیں لے جا رہے. اور میں ان کی بات, مطلب میں شرمندہ تھا اس وقت تک, مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ میرے سے ایک بلنڈر ہو گیا. میں بیک فٹ پہ تھا, خاموشی سے سنتا رہا. تو آئی جی صاحب نے ایک میسج جاری کر دیا, وائس میسج. پہلے انہوں نے میسج جاری کیا ایک ریٹن میسج. یہ میں اپنے پروڈیوسر کو کہوں گا آپ کو دکھائے. یہ تمام گڈ ول, یہ تمام محنت, یہ ویلفیئر, یہ پروموشنز, یہ پیار, یہ محبت, یہ ایک پولیس کی فیملی. آپ نے کسی بھی سوشل میڈیا کی جھوٹی ٹرانسفر پوسٹنگ سمری کی خبر پہ کوئی توجہ نہیں دینی. دل جمعی کے ساتھ مل کے اس ملک کی خدمت کرنی ہے, لوگوں کی خدمت کرنی ہے, اس ملک کی حفاظت کرنی ہے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ہم اکٹھے کام کرتے رہیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ ان تمام حملوں کو ناکام بنائیں گے. یہ میسج جو ہے انہوں نے جاری کیا تمام آر پی اوز اور ڈی پی اوز کو, کہ اس کا لب لباب یہ ہے میسج کا. اینڈ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں اور کوئی آر پی او ڈی پی او کہیں ٹرانسفر پوسٹنگ اس کی نہیں ہو رہی. اور پھر یہ وائس میسج میں بھی انہوں نے کہا, اور آپ لوگ اپنا کام کریں. ویسے جو پہلے انہوں نے بات کی ہے وہ تمہید ہے, اس اصل یہ پورشن ہے یہ سننے والا کہ اس کی کہیں بھی ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں ہو رہی. یہ میسج جو ہے منوان مریم نواز صاحبہ کو پہنچا دیا گیا. تو مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ میں نے تو کسی کو کہا نہیں کہ آپ کی ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں ہو رہی, تو یہ عثمان صاحب کہاں سے ہدایات لے رہے ہیں. تو اگر یہ ہدایات لے رہے ہیں تو یہ اتنے ہی پکے ہیں. تو اب میں بھی اپنے ویلاگ پہ قائم ہوں کہ عثمان صاحب کو تبدیل کرنے کا اصولی فیصلہ ہو چکا ہے, اور یہ فیصلے کا ڈیڈ لاک جو ٹوٹا ہے وہ بھی بتا دیتا ہوں. ڈی آئی جی آپریشن لاہور علی ناصر رضوی کو اکبر ناصر جو آئی جی اسلام آباد تھے ان کی جگہ پہ پوسٹنگ دے کر یہ ڈیڈ لاک ٹوٹا ہے. یہاں پہ یہ طے تھا کہ جو لوگوں نے پی ٹی آئی کے لوگوں کے خلاف کردار ادا کیا ہے انہیں پرائز پوسٹنگ سے نہیں ہٹایا جائے گا. اب شہباز شریف صاحب اپنے القاء باب میں یہ کہتے ہیں کہ اکبر ناصر جو ہیں وہ بھی انہوں نے بھی پی ٹی آئی کے خلاف بہت سارے مطلب جہاد کیا ہے, بلکہ انہوں نے بہت سارا اپنی جان کا اور اپنی ملازمت کا جو ہے وہ داؤ پہ لگایا ہے. ان پہ کنٹیمپٹ لگی ہے, ان پہ توہین عدالت لگی ہے. تو اکبر ناصر صاحب کو محسن نقوی صاحب کیونکہ سیاسی نہیں ہے نا, ان سے یہ غلط موو کھیلی گئی ہے, تو نواز شریف صاحب اس پہ ڈٹ گئے ہیں. اب یہ طے ہو گیا ہے کہ آئی جی پنجاب, چیف سیکرٹری پنجاب اور وہ افسران جو آستانہ عالیہ کے آشرواد سے ادھر پوسٹنگ تھی ان کو بدل دیا جائے گا, اور خالصتاً ان افسران کو تعینات کیا جائے گا جو اس وقت او ایس ڈی یا ویٹنگ پوسٹنگ ہیں. ان کو اب تیاری کر لینی چاہیے. ان کی دعائیں لگتا ہے قبول ہو گئی ہیں, انہوں نے رمضان میں ٹکا کے عبادت کی ہے, ان کی دعائیں قبول ہو گئی ہیں, اور اب یہ کام سینٹ الیکشن کے بعد سے شروع ہوگا اور عید کے بعد یہ فائنل راؤنڈ میں پہنچ جائے گا. ناظرین ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اپنے ہوسٹ فیصل عزیز بٹ کو اجازت دیجیے. اپنی رہنمائی جو ہے وہ کمنٹس میں میرے لیے ضرور درج کیجیے گا. اللہ حافظ.